माशाअल्लाह शहबाज शरीफ दूसरी बार वजीर आज़म हैं, जबकि सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने तीसरी बार पाकिस्तान आने से सख्त परहेज किया है। क्या इस बार वली अहद दाखिली तौर पर मसरूफ या किसी कशमकश से दो चार हैं, जो अब नफी में है कि उन पर ज़ाती हमले की ख्वाहिशें तो दुश्मनों की तरफ से हो सकती हैं। शाह अबद अल्लाह की जाली वफात की खबर कई बार सऊदी के दुश्मनों की तरफ से फैलाई गई थी। उसी तरह वली अहद पर ज़ाती हमले की अफवाह फैलाकर सऊदी को दुश्मनों की तरफ से खौफजदा करने की भौंडी कोशिश है और थी। मोहम्मद बिन सलमान बहुत दिलेर, बहुत बड़े हिकमतकार, दूर अंदेश और अजारहाना अंदरूनी और खारिजा पॉलिसियां रखने की सलाहियतों से माला माल हैं। अगर ये कहूं कि ऑल सऊद महबूबियत के दर्जे पर फाइज है तो गलत ना होगा। मौजूदा सऊदी हुकूमत को एक सदी मुकम्मल हो चुकी है, मगर क्या मुजाल के तर्क उस्मानी खिलाफत के खुलफा की तरह, शहजादों की तरह या कुछ मुग़ल बादशाहों की तरह के शदीद अदावत पर मबनी इख्तिलाफात ने ऑल सऊद में जगह पाई हो, बल्कि मुतअद्दिद बीवियों की औलाद होने के बावजूद भी अब्दुल अजीज़ की औलाद ने बाहमी मोहब्बत, प्यार का किरदार हमेशा पेश किया है और सिवाय शाह सऊद के किसी सऊदी बादशाह या वली अहद के खिलाफ बगावत नहीं हुई। मोहम्मद बिन सलमान की 2015 में बतौर नायब वली अहद तैनाती और 2017 में बतौर वली अहद तैनाती शाह सलमान का खुसूसी इख्तियार था, जो इन्होंने इस्तेमाल किया था। दुनिया ने उसको तस्लीम किया था। लिहाजा ऑल सऊद का दाखिली इस्तेकाम आलम इस्लाम और पाकिस्तान का इस्तेकाम रेखा है। ऑल सऊद के हर बादशाह ने, हर वली अहद ने, हर वजीर ने हमेशा पाकिस्तान की भरपूर कदम कदम पर माली, सियासी, अखलाकी मदद की है। हम इन इंसानात के बोझ तले दबे हुए हैं, मगर हमें सोचना चाहिए कि मोहम्मद बिन सलमान ने 3 दफ़ा इस्लामाबाद आने से इनकार क्यों किया है। क्या मोहम्मद बिन सलमान को हमसे नफरत हो गई है? नहीं, बल्कि शायद हम में बहुत कुछ गलत है जिसके सबब मोहम्मद बिन सलमान ने तीसरी दफ़ा भी आने से इनकार किया है। हमें अच्छी तरह समझना चाहिए कि मोहम्मद बिन सलमान आमीम सा शहजादा और वली अहद नहीं, बल्कि बहुत ज़हीन, फतीन, फितरत के अता करदा औसाफ को बरवक्त इस्तेमाल करने वाला हुक्मरान है। वो जज्बाती भी नहीं। यकीनन इसे कुछ साजिशों के जरिए फंसाया गया था, जैसे सी इंटरआर्ट्स ने अमरीकी खातून सफ़ीर के जरिए सदाम हसीन को कुवैत पर हमले की तरगीब देकर फंसाया था। यही कुछ सी इंटरआर्ट्स ने जमाल खाशोगी कत्ल के हवाले से मोहम्मद बिन सलमान को फंसाने की कोशिश की थी, जिससे शाह सलमान के तदबर व फरासत और मोहम्मद बिन सलमान अपने साबराना रवैये से महफूज रहे थे। जंग यमन के हवाले से, सऊदी दिफा और सिक्योरिटी के हवाले से, अल-कायदा के यमनी मंसूबों के हवाले से, हौसियों की जारहाना सऊदी दुश्मनी जहनीत के हवाले से ये खाकसार आज भी सऊदी मौक़िफ़ की हिमायत करता है। हमें मोहम्मद बिन सलमान और मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान कि ये दोनों मिलकर मशरिक़ वस्ती को मुतासिर करते रहे हैं कि इक़्तिसादियात को औलियत देती ज़हनी तरजीहात के साथ साथ ये पहलू से गौर लाना चाहिए कि वो कौन कौन से मौक़े हैं जिनके हवाले से मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान से शदीद नाराज़ हो चुके हैं। वो बहुत अच्छा हाफिज़ा रखते हैं, लिहाजा हमारी तरफ से बेवफ़ाई, खुद गरज़ी, मतलब परस्ती के मज़ाहिर उनकी याददाश्त में महफूज हैं। क्या मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान ने रहीम यार खान में क़याम के बावजूद इस्लामाबाद आने से इनकार नहीं किया था? वजह क्या थी? यही वजूह मोहम्मद बिन सलमान की अदम दिलचस्पी की भी हैं। हमें उन असबाब और वजूह का इजाला करना होगा। आज वो वली अहद हैं, कल को इंशाअल्लाह ऑल सऊद की मुकम्मल हिमायत से मुकम्मल बादशाह भी होंगे। मोहम्मद बिन सलमान ऑल सऊद के अंदर से तहजीबी, तमद्दुनी, सियासी सॉफ्ट इनकलाब हैं। उनकी तरजीहात में उलमा वाव शैख़ा कबाइल की कदीम रिवायात का ख़ातिमा अगर हवा है तो ये तहजीबी वाव तमद्दुनी इनकलाब है। हमें इन्हें उसी अंदाज में कबूल करना चाहिए। हमास के हवाले से, गज़ा के हवाले से, फ़लस्तीन के हवाले से शाह फैसल से लेकर शाह सलमान तक बहुत सुनहरी काबिल कदर खिदमात हैं। फ़लस्तीनी आपस में अक्सर लड़ते रहते हैं, लिहाजा सऊदी नाराज़ी के असबाब में फ़लस्तीनियों की बाहमी रकाबतें भी हैं। क्या ये हकीकत नहीं कि लेबनान को इस्तेकाम ताइफ मुआहिदे के सबब मिला था, मगर जब मदाखलत हुई है तब से लेबनान कशमकश खल्फिशार से दो चार है। बशार अल असद से तो शाह खालिद ने मरासिम रखे, दरमियान में खुद बशार अल असद ने हरीरी के कत्ल के हवाले से गलती की, लिहाजा बशार अल असद के हवाले से, शामियों के हवाले से हमेशा रियाज की पॉलिसी दुरुस्त रही है। ईरान के हवाले से शाह अब्दुल्लाह की पॉलिसी हमेशा अफवाह दरगजर की रही है। अब ईरान ने सऊदी को कबूल किया हुआ है और हम इस सऊदी ईरानी मुफाहमत पर अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं। हाँ, एक बुजुर्ग होने के नाते से मोहम्मद बिन सलमान से एक बार फिर गुजारिश करेंगे कि वो अपने कुछ मुआविन, वज़ीरों और दोस्तों को तब्दील कर दें।
ان کے سامنے اب بہت بڑے مسائل اور مشکلات ہیں۔ علماء واؤ شیوخہ سے دوبارہ دوستی کر لیں۔ ان علماء حمزہ واؤ شیوخہ کی محمد بن سلمان کو مستقبل میں بہت زیادہ ضرورت پڑے گی۔ حرمین شریفین کو اقتصادیات اور سیاحت پر اولویت دے رکھیں کہ عالم اسلام کی قیادت نیوم تہذیب و تمدن کی وجہ سے جاتو سکتی ہے، جبکہ حرمین شریفین کو اولویت دینے سے ان کی عالم اسلام کی قیادت کو استحکام ملتا ہے۔ پاکستان آل سعود کا وہ دوست ہے جو آل سعود کی حفاظت کے لیے ہمہ وقت موجود تھا، موجود ہے، موجودہ رہے گا انشاءاللہ۔ لہٰذا وہ پاکستان سے اپنی تمام ناراضیاں ختم کریں۔ حکومتیں بدلتی رہتی ہیں، افراد بھی بدلتے رہتے ہیں۔ سرزمین پاکستان، افواج پاکستان، پاکستانی عوام آل سعود کے ساتھ، شاہ سلمان کے ساتھ، محمد بن سلمان کے ساتھ شدید محبت کرتے ہیں اور سعودی عرب پر سب کچھ قربان کر دینے کے جذبات سے سرشار ہیں۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا ہے کہ یونیورسٹیاں پاکستان کا مستقبل ہیں۔ ملک کو منظم طریقے سے تباہ کیا جا رہا ہے، لگتا ہے ہم کسی دشمن ملک میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ ملک بھر کی سرکاری یونیورسٹیوں میں مستقل وائس چانسلرز کی تعیناتیوں سے متعلق کیس کی سماعت سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیف جسٹس کی سربراہی میں عدالت عظمیٰ کے 3 رکنی بینچ نے کی۔ ہائر ایجوکیشن کی طرف سے ملک بھر کی یونیورسٹیوں سے متعلق رپورٹ پیش کی گئی۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ پاکستان میں کل 154 سرکاری یونیورسٹیاں ہیں۔ 66 یونیورسٹیوں میں وائس چانسلر کے لیے اضافی چارج دیا گیا ہے یا عہدے خالی ہیں۔ وفاقی دارالحکومت کی 29 یونیورسٹیوں میں سے 24 پر مستقل وائس چانسلر تعینات ہیں، جبکہ 5 خالی ہیں۔ بلوچستان کی 10 یونیورسٹیوں میں سے 5 میں وائس چانسلرز تعینات ہیں، جبکہ 5 میں ایکٹنگ وی سی موجود ہیں۔ رپورٹ کے مطابق خیبر پختونخوا کی 32 سرکاری یونیورسٹیوں میں سے 10 پر مستقل وی سی موجود ہیں، 16 پر اضافی چارج اور 6 خالی ہیں۔ پنجاب کی 49 سرکاری یونیورسٹیوں میں سے 20 پر مستقل اور 29 پر قائم مقام وی سی موجود ہیں، جبکہ سندھ کی 29 سرکاری یونیورسٹیوں میں سے 24 پر مستقل اور 5 پر اضافی چارج پر وی سی تعینات ہیں۔ چیف جسٹس نے دوران سماعت ریمارکس دیے کہ محکمہ تعلیم میں بیٹھے افسران کیا مکھیاں مار رہے ہیں۔ یونیورسٹیاں پاکستان کا مستقبل ہیں۔ منظم طریقے سے پاکستان کے مستقبل کو تباہ کیا جا رہا ہے۔ ملک میں سب کچھ آہستہ آہستہ زمیں بوس ہو رہا ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ٹیلی ویژن چینلز میں بیٹھ کر سیاسی مخالفین کا غصہ نظر آتا ہے، لیکن تعلیم کے معاملے پر ٹیلی ویژن چینلز میں کوئی پروگرام نہیں ہوتے۔ اگر کوئی کالم گلوچ کے اعداد و شمار جاری ہیں تو پاکستان پہلی پوزیشن پر آئے گا۔ وقفے کے بعد سماعت دوبارہ شروع ہوئی تو سپریم کورٹ نے سرکاری جامعات میں وائس چانسلرز کی تقرری پر 1 ماہ میں پیش رفت رپورٹ طلب کر لی۔ عدالت نے سرکاری جامعات میں ایکیڈمک اور نان ایکیڈمک عملے کے تناسب کی تفصیلات بھی مانگ لیں۔ سپریم کورٹ نے نیٹرولر امتحانات اور ڈائریکٹر فنانس کی خالی اسامیوں کی تفصیلات پیش کرنے کا حکم دیتے ہوئے یونیورسٹیز کے بجٹ کی تفصیلات بھی طلب کر لیں۔ سپریم کورٹ نے استفسار کیا کہ آگاہ کیا جائے یونیورسٹیز سرکار سے کتنا بجٹ لے رہی ہیں۔ ایڈیشنل ایڈووکیٹ جنرل سندھ نے عدالت کو بتایا کہ سندھ حکومت کو نوٹس جاری نہیں کیا گیا تھا، جس پر عدالت نے ایڈیشنل ایڈووکیٹ جنرل سندھ کی سرزنش کی۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ عدالت کی معاونت کے لیے نوٹس جاری کیا گیا تھا، بطور فریق نہیں۔ کیا آپ کو عدالتی معاونت سے متعلق رول 27 کا علم ہے؟ کے پی کے حکومت کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ خیبر پختونخوا میں 19 جامعات کے وائس چانسلرز کی تعیناتی کا عمل جاری ہے۔ ہائی کورٹ کے حکم امتناع اور نگراں حکومت کے انکار کے باعث تاخیر ہوئی۔ ہر جامعہ کے وی سی کے لیے 3 نام فائنل کیے گئے ہیں۔ چیف جسٹس نے پوچھا کہ جو نام فائنل کیے ہیں وہ کہاں ہیں، جس پر وکیل نے بتایا کہ وہ نام پبلک نہیں کیے گئے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ عوام سے کیا دشمنی ہے جو نام چھپائے جا رہے ہیں؟ کیا یہ ایٹمی کوڈز ہیں یا آفیشل سیکریٹ ایکٹ کی خلاف ورزی ہوگی؟ نام سامنے آ گئے تو عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے تنخواہ لیتے ہیں اور انہی سے معلومات چھپائی جا رہی ہیں۔ ہر جگہ اپنا بندہ فٹ کرنے کے لیے ہی چیزوں کو خفیہ رکھا جاتا ہے۔ لگانا ہوگا کسی ممبر آف پروونشل اسمبلی کا چاچا، ماما یا بھائی۔ درخواست گزار گیلانی نے عدالت میں موقف اختیار کیا کہ یونیورسٹیز میں ضرورت سے زیادہ عملہ موجود ہے، جس پر چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ پاکستان ایئر لائنز میں بھی ضرورت سے زیادہ عملہ تھا، آج حال دیکھ لیں کیا ہوا۔ سرکاری جامعات کا بھی پاکستان ایئر لائنز والا حال کیا جا رہا ہے۔ بدقسمتی سے ہر غلط کام بیوروکریسی کی ملی بھگت سے ہی ہوتے ہیں۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ ملک میں کوئی ایک سرکار بھی ٹھیک نہیں چل رہی، لگتا ہے ہم کسی دشمن ملک میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ صرف تعلیم کا شعبہ ٹھیک کر دیں، پورا ملک ٹھیک ہو جائے گا۔